अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सरफराज सागर और आप देख रहे हैं रॉयल न्यूज़। जैसे कि मैं आपको पता है कि मैं मुख्तलिफ़ किस्म के जो है प्रोग्राम के साथ पेश होता हूं और वो प्रोग्राम जो आवाम के मफाद में हों और वो प्रोग्राम जो हालात हाज़रा के ऊपर हों, इन तमाम को लेकर हम चलते हैं। लेकिन आज हम जिस इशू पर यहाँ मौजूद हैं, कुरंगी 32E में, यहाँ पर किसी जगह का मसला नहीं है, किसी प्लॉट का मसला नहीं है, किसी के घर का मसला नहीं है। यहाँ पे जो मामलात हैं वो अल्लाह का घर है। यहाँ पे अल्लाह के घर पे आपने भी सुना होगा, हमने भी सुना होगा बहुत सी जगहों पर कि लैंड माफिया, कब्ज़ा माफिया जो है वो मुख्तलिफ ज़ाविये से जो घरों पे कब्ज़े करते हैं, प्लॉटों पे कब्ज़े करते हैं। लेकिन यहाँ पे तो अल्लाह के घर पे कब्ज़ा कर लिया गया है। समझ से बाहर है। हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहते हैं, लेकिन दुख होता है, अफसोस होता है कि हम किस मुल्क में रह रहे हैं। हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रह रहे हैं, जहाँ पे अल्लाह के घर, अगर हम किसी गैर मुल्क में चले जाते हैं, हम हिंदुस्तान चले जाते हैं या हम किसी भी मुल्क में चले जाते हैं यहाँ से, तो वहाँ भी अल्लाह के घर की हिफाजत की जाती है, कब्ज़ा नहीं किया जाता। लेकिन हमें अफसोस कि हमारे मुल्क में हमारे ही लोग हमारे ही शहर के अंदर कब्ज़ा कर रहे हैं, और वो भी अल्लाह के घर का। ये मस्जिद, चिश्तिया मस्जिद रिफाई, जो ये एक मस्जिद है, ये आज की नहीं है, ये 42 साल से ये मस्जिद यहाँ आबाद है। मस्जिद के जो रूह रवां थे हाजी ग़ुलाम रसूल साहब, वो आज इस दुनिया में मौजूद नहीं है, लेकिन उनके साहबजादे वो इस दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं और अभी इस वक्त सऊदी अरब के अंदर हैं, जिनसे हम उनको भी हम लाइन अप लेंगे और उनसे भी हम इस मस्जिद के हवाले से और यहाँ के हालात के हवाले से पूछेंगे। यहाँ पे बहुत सारे लोग परेशान हैं, आज इतने लोग डिस्टर्ब हैं। यहाँ के जो दुकानदार हैं वो भी यहाँ मौजूद हैं, यहाँ के जो कमेटी के लोग हैं वो भी यहाँ मौजूद हैं, और जो ट्रस्ट के रूह रवां हैं, उनके जो ख़ास हैं, जिनको उन्होंने गद्दी दी है, जिनको उन्होंने चाबी दी है, वो भी यहाँ मौजूद हैं। तो अब हम सवालात का बाकायदा आगाज़ करेंगे और इनसे पूछेंगे कि इन दुकानदारों से पूछेंगे सबसे पहले कि इनके साथ क्या प्रॉब्लम है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर आपका नाम? इमदाद हुसैन जाहिद असदी। इमदाद हुसैन जाहिद असदी साहब, आप यहाँ इस मस्जिद में कितना अरसे से इस यहाँ के लोगों को, और जो हाजी ग़ुलाम रसूल साहब थे जो इसके ओनर थे इस जगह के, इनको कितने अरसे से आप जानते हैं, और इसके जो इस वक्त मौजूदा जो सूरत हाल है इसके बारे में क्या कहेंगे आप? हाजी ग़ुलाम रसूल साहब मरहूम रहमतुल्लाह अलैह को सभी लोग जानते हैं, ना। वो इस मस्जिद के ओनर थे। ये जो मस्जिद का जो प्लाट है उनके नाम पे अलाट है। फिर उनके साहबजादा हाजी ग़ुलाम अली साहब, वो इस वक्त सरपरस्ती कर रहे हैं। और यहाँ पाकिस्तान में कराची के अंदर हाजी मोहम्मद यूसुफ रफ़ाई साहब हैं, वो सरपरस्त हैं, वो इसके नायब सदर हैं। तो इन्हीं लोगों ने, इन्हीं ट्रस्ट कमेटी ने मुझे सदर बनाया 2018 के अंदर ही, तकरीबन मेरे ख्याल अगस्त या सितंबर में। तो जब से हम अल्हम्दुलिल्लाह में मेरे साथ और भी हैं, आज मोहम्मद बशीर साहब हैं जना, और दीगर साथी मेरे साथ काम कर रहे थे, और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा काम किया, बहुत अच्छा काम किया जना। और ये लोग हमें बार बार बड़ा डिसाइड करते रहे। ये लोग, ये इनकी एक मुकम्मल तौर पे ये एक अरसे से एक लॉबिंग कर रहे थे, हम जरा बाकायदा होमवर्क कर रहे थे। फिर 5 जून को बरोज़ जुम्मे को ये लोग अचानक वारिद हो गए जना। तो आते जी बोला जी हमें हिसाब दिया जाए जन। वो तो हमारे ख़जानची हैं अपना मोहम्मद हनीफ साहब, वो ज़ईफ़ुल उमर है जन। उनसे बोला जी आप हमें हिसाब दें। उन्होंने बोला जी आपको हम हिसाब क्यों दें, आपका हमारा ताल्लुक़ क्या है, आप किस हैसियत में हिसाब मांग रहे हैं जी। एल एम कौन सा एल एम होला, उनसे बाकायदा रजिस्टर छीनने की कोशिश की। फिर मैं आगे आ गया बिल्कुल। तो अभी असल में मैं आपको शायद भाइयों ने बताया नहीं बताया, लोग इस मस्जिद में कोई चंदा नहीं होता, ना ईद बकरा ईद शब कदर मुहर्रम, स्पीकर के ऊपर दुकानदारों से, अहले मोहल्ला से जना, घरों में किसी किस्म का कोई चंदा नहीं होता। कोई शख्स बता दे कभी जी मस्जिद कमेटी के लोग गए उनके पास और कोई चंदा लेकर आए, सब 4 जुम्मों का चंदा होता है, 4 या 5 जुम्मे होते हैं, इसका चंदा होता है। तो तकरीबन 8,000 बनते हैं, तो 32,000 महीने के बनते हैं
تو اب بتائیں 32,000 اس میں گیس کا بل بھی ہوتا ہے، بجلی کا بل بھی ہوتا ہے، اس کے اندر بھرے جاتے ہیں۔ ابھی جو جون کے اندر جو بل آیا صاحب اس کا بجلی کا، وہ 39,620 روپے کا بل آیا۔ تو یہ چیزیں، تو یہ لوگ ایک دم سے آگے پھر جی انہوں نے اہم ترین بات ہے، انہوں نے پھر کہا نہ تو ہم مسجد کمیٹی میں آنا چاہتے ہیں، نہ ہم مسجد کمیٹی توڑنا چاہتے ہیں، نہ ہم مسجد پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، صرف حساب مانگتے ہیں۔ اچھا جی 15 دن کا ٹائم دیا، جب 15 دن کا جب ٹائم دیا تو اس 15 دن کو آپ انتظار کریں آپ۔ پھر یو سی آفس میں انہوں نے پہنچ گئے جی ہمیں بلوا لیا، فاؤل کیا انہوں نے، یو سی آفس میں ہمیں کس لیے بلایا، کیوں بلایا، آپ 15 دن انتظار کریں۔ پھر دوسرے جمعے کو پھر انہوں نے سب لوگوں کو مجموعہ اکٹھا کر لیا، اور باقاعدہ ویڈیو موجود ہے، باقاعدہ کلپ بنی ہوئی ہے، سب کچھ بنی ہے، اس میں مسجد میں شور شرابہ، مسجد کا تقدس کو پامال کیا گیا مکمل طور پہ، یعنی فاؤل کیا گیا۔ پھر آخری جمعہ جو تھا جو ہوا کہ جی ہمارے کس ساتھ نے کہا کہ 4-5 دن میں ہم حساب دے دیں گے چلو آپ کو۔ اچھا اس 4-5 دن کا انتظار کرتے اسی وقت ان لوگوں نے ایک دم سے وہ ابھی امام صاحب نے سلام پھیرا، دعا بھی نہیں ہوئی اور کھڑے ہو گئے سب کے سب، جس میں شفیق موجود ہے باقاعدہ، یہ موجود ہے، یہ کھڑے ہو گئے جی یہ ہم نے خود کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے 4-5 دن کا ٹائم دیا ہے۔ اچھا 4-5 دن کا ٹائم آپ دے چکے۔ اچھا پھر اسی دن عصر کے وقت انہوں نے محدث صاحب سے چابی مانگی، محدث صاحب نے صاف انکار کر دیا، میں آپ کو چابی نہیں دے سکتا جناب۔ اچھا پھر مجھ سے عصر کے وقت چابی مانگی، جی آپ ہمیں چابی دیں، میں نے کہا جی میں آپ کو چابی نہیں دے سکتا، تو وہ بولے جی ہم تالے توڑیں گے، میں نے ٹھیک ہے جو کرنا ہے کرو آپ جناب۔ پھر انہوں نے عصر کے وقت تالے توڑے باقاعدہ، اور اس میں ایک الماری تھی، الماری کے تالے توڑے، الماری کو توڑے، اس کے اندر ہمارے کاغذات تھے، بل وغیرہ تھے، وہ تو سب کے سب پتہ نہیں کہاں گیا کہاں نہیں گیا، اس سے تمام یعنی وہ تالے تبدیل کی۔ ابھی بھی وہ چابی میرے پاس موجود ہے، اوریجنل چابی میرے پاس موجود ہے۔ یہ ان کی صورتحال، یہ شخص پہلے ابراہیمیہ میں بھی موجود ہے، بھی مطلب جنرل سیکریٹری ہے یا جوائنٹ سیکریٹری جناب۔ اچھا اس سے پہلے ہم سے پہلے ایک کیسر صاحب ہیں، سابق کونسلر مرحوم ہے، اس کے ساتھ یہ انہوں نے کام کیا، اس نے باقاعدہ ایک لائبریری بنائی، اس میں وہاں پر لائبریری، وہاں پر باقاعدہ الماری تھی، اس میں اس نے چندہ کیا باقاعدہ، تو خود سے پوچھا جائے کہ وہ لائبریری کہاں ہے، وہ کتابیں کہاں ہیں، اور جو لائبریری کے لیے جو آپ نے چندہ کیا وہ چندہ کہاں ہے۔ ناظرین لیز 99 سالہ ہوتی ہے، یہ تو تقریباً سب کو ہی پتہ ہے اس بارے میں۔ اللہ کا گھر وہ تو اس کی لیز تو ہزاروں سال کی ہوتی ہے، اس کو تو کوئی ٹھکرا نہیں سکتا، اس بات کو کوئی رد نہیں کر سکتا۔ ہمیں افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑ رہی ہے آپ ناظرین کے سامنے کہ ایک مسجد، ایک شخص اپنے پیسوں سے ایک زمین خریدتا ہے، زمین خریدنے کے بعد اس میں مسجد تعمیر کرتے ہیں، اور اس کو پھر ٹرسٹ کا نام دے کر باقاعدہ اس میں جو ہے وہ خدمت کرتے ہیں۔ اس مسجد کے اندر لوگ نمازی جو ہیں، جتنے بھی اہل محلہ کے جو لوگ ہیں وہ نمازی نماز پڑھتے ہیں آ کر۔ پھر یہ لینڈ گریپر ان کو اتنا احساس نہیں ہوا کہ میں آج کس کے گھر پہ جا رہا ہوں، حالانکہ سمجھدار آدمی ہیں جتنے بھی لوگ آپ لوگ ظاہر بات ہے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں تو آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ کسی بھی زمین کا ایک ایک انچ کا حساب جو ہے وہ ہمیں دینا ہے، اس کا ہمیں حساب اللہ کے گھر میں اس کا جواب ہمیں دینا پڑے گا، لازمی دینا پڑے گا، کچھ بھی کر لیں ہم اس کا۔ لیکن افسوس ہوتا ہے کہ یہاں پہ تو مسجد کے اوپر ہی جو ہے وہ لینڈ مافیا نے جو ہے وہ قبضہ کر لیا ہے، اور اس سے زیادہ افسوس ہماری پولیس کے اوپر ہوتا ہے ہمیں کہ ہمارے جو سندھ گورنمنٹ کے لوگ ہیں، جو یہاں پہ جو SBCA ہے اور جتنے ڈپارٹس ہیں ہمارے یہاں کے جتنے ادارے، ہمیں ان پہ بھی افسوس ہوتا ہے کہ انہوں نے بھی ابھی تک کوئی کسی قسم کی کارروائی نہیں کی ان لینڈ مافیا کے خلاف، اور تقریباً 1.5 ماہ سے یہ لینڈ گریپر جو ہیں اس جامع مسجد چشتیہ رفاعی پہ جو ہے وہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ بہت افسوس کی بات ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کا نام؟ رفیق احمد۔ رفیق احمد صاحب، کتنا عرصے سے آپ یہاں مسجد میں جو ہے دکان چلا رہے ہیں، کتنا ٹائم ہو گیا؟ یہ تقریباً حاجی غلام رسول صاحب سے دکان لی تھی
تو آپ اس کو اندازہ لگا لیں 32 سال ہو گئے یا 35 سال ہو گئے اس بار. یعنی 32 سے 35 سال کا عرصہ آپ نے یہاں پہ دکان میں گزار لیا. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ جو یہ جگہ جو ہے یہ ٹرسٹ کی جگہ ہے, ظاہر سی بات ہے ٹرسٹ کی جگہ ہے, اور ٹرسٹی جو ہیں وہ حاجی غلام رسول صاحب مرحوم تھے, اب ان کے ساتھ صاحبزادے ہیں جو اس ٹائم جنرل سیکرٹری ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو اس وقت جو کام ہو رہا ہے, جو لینڈ گریپر جو ہیں وہ مسجد پر قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے بارے میں, کیا بولیں؟ بھائی یہ تو ناحق ہو رہا ہے, ناجائز ہو رہا ہے. 35 سال سے جب میں اس علاقے میں ہوں اور میں نے دیکھا 35 سال میں ایسا کچھ ہوا ہی نہیں ہے, کوئی ایشو ہی نہیں ہوا, کوئی بات ہی نہیں ہوئی. اگر تھوڑا بہت اگر کام کمی ہو جاتی ہے مسجد کے اندر تو یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ایک ایسے لوگ آ جاتے ہیں کہ جس میں کہ جناب ان کو پتہ ہی نہیں ہے, راتوں رات آ جاتے ہیں, صبح پتہ چلتا ہے کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں کام کر رہے ہیں, یہ آتے ہیں اہل محلہ نام سے, پھر اس کے بعد دکانداروں کو پریشرائز کرتے ہیں, ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کر لو, کرائے کی مد میں کر لو, فلانا ڈھمکانا, لینا دینا, یہ وہ بہت ساری باتیں ایسی کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں غلام رسول مرحوم ہو گئے, غلام علی صاحب آئیں گے تو آپ بیٹھ کے بات کر لینا. اس کے بعد کچھ ایسا نظر نہیں آیا, پھر ایک سلسلہ ایسا بنا کہ جھگڑے تک بات نہ پہنچ گئی. تو یہ کون لوگ ہیں, کچھ نام بتائیں گے ان کے کہ یہ جو لینڈ گریپر ہیں ان کے کیا نام ہیں, اور یہ کہاں سے آئے ہیں, اور یہ کون سی پارٹی, کسی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں یا کسی دینی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں یا کسی دہشت گرد جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, یہ کیا چیزیں؟ کیونکہ کسی مسجد کے اوپر قبضہ کرنا کسی عام آدمی کا تو کام نہیں ہے, یہ تو بہت یعنی کہ بہت بڑے قسم کے لینڈ گریپر ہیں. ایسا ہے کہ گیٹ اپ ان کا ایسا ہے نا, دیکھو اس میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. اس میں جو ہے ایک سائڈ جو ہے مسجد ہے, ایک ہی سائڈ سے اہل محلہ کے نام سے آئے ہیں, دوسری سائڈ سے ایک بھی آدمی نہیں ہے. اچھا, مقصد ایک ہی سائڈ سے جو ہے آئے ہوئے. یہ جو مسجد کا احاطہ ہے یہ اس کے ارد گرد رہتے ہیں یا اس سے کہیں دور کسی جگہ پہ رہتے ہیں؟ فرنٹ سائڈ پہ رہتے ہیں یہ سارے. تو یہ کتنے لوگ ہیں, ان کے کچھ نام بتائیں گے آپ؟ نام میں تو شفیق جو ہے, شفیق اتاری. شفیق اتاری یوں ہی سمجھ لیں, لیڈ کر رہے ہیں. تو باقی گروپ میں جو ہے ہم نے جو ہے اب دکانداروں نے جو ہے اس میں ایک فٹ بال کے نام سے فٹ بالر ہے, کیا نام ہے اس کا, کامران نام ہے اس کا, اور ایک جو ہے کیا نام ہے یونس نام ہے, اور اشفاق کے بچوں کو کیا نام ہے بیٹا, فرحان نام ہے. کچھ بزرگ لوگ بھی ہیں جو کیا کہنا چاہیے, بزرگ ہیں نا, ان کو معلومات تو ہے نہیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, بس تو ایسا ہے سلسلہ. تو آپ سرکار کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ کیا ہونا چاہیے, یہ مسجد کا قبضہ چھوٹنا چاہیے یا ان کو یہاں بیٹھنا چاہیے؟ نہیں, سرکار کو تو میں یہی پیغام دوں گا کہ بھئی یہ قبضہ معافی ہے تو قبضہ ان سے چھوٹنا چاہیے, آئی سمجھ میں. اور جو اہل محلہ کمیٹی جو بن رہی ہے یہ تو جائز نہیں ہے. جی ناظرین, اس ٹائم ہم طیبہ مسجد کے سامنے کھڑے ہیں جہاں پہ اس سے پہلے جو ہے وہ ان لینڈ گریپروں نے اس پہ بھی اٹیک کرنے کی کوشش کی تھی اور یہاں پر بھی جو ہے وہ قبضہ کرنے کی کوشش کی تھی. بہت سارے لوگ یہاں پہ جمع ہیں. آئیے ناظرین ہم تھوڑا سا ان سے ویوز لیتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی بابا جی, آپ کا نام؟ محمد سلطان ہے میرا نام, محمد سلطان ہے میرا. سلطان صاحب, یہ آپ کیا بتانا چاہتے ہیں کہ یہ جو لینڈ مافیا جو قبضہ گروپ نے چشتیہ مسجد پہ جو قبضہ کیا ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ بھائی اس کے بارے میں تو ہم یہ ہے کہ میرے لڑکا بھی انتظامیہ میں ہے, خدمت کر رہے ہیں, ہم بھی خدمت کر رہے ہیں, ہماری پوری برادری نے خدمت کر رہے ہیں. برادری کی طرف سے ہم نے باہر ملک رہتے ہیں, ہم کاروبار وہاں باہر ہے میرا, کویت میں بھی جاتے ہیں, دبئی میں بھی جاتے ہیں, قطر میں بھی جاتے ہیں, سعودی میں جاتے ہیں, وہاں میں ہمارے کاروبار ہے اقامہ ویزا میں. ہم وہاں سے کما کے ہم پیسے کوئی چیز بنا لی, یہاں پہ کوئی ظلم تو نہیں کیا, ہمارے ملک میں بنایا ہے نا. اب اس کو دیکھ کے دوسرے آدمی جو قبضہ کر رہے ہیں, اب یہ دکانیں اچھی ہے, یہ مسجد اچھی ہے, یہ آدمی کا کپڑا اچھا ہے, وہ چھین لیتے ہیں. ہمیں بھی جینے کا حق رکھو غریبوں کو. تو یہ جو لینڈ مافیا ہے, جو قبضہ گروپ ہے, یہ کہاں سے آئے ہیں, یہ لوگ کون ہیں؟ خدا جانے کہاں سے آئے, ملک کے کہاں سے آئے, خدا جانے کون. ملک کا کام ملک کا ہے, کوئی اس کو تلاش کرے کہ کہاں سے آتے ہیں, کہاں سے پیدا ہوتے ہیں. ان کا میڈیا بنا ہوا بہت گروپ ہے, کوئی لالو کے ساتھ ہے, کوئی نادو آباد ساتھ ہے, کوئی پاپس کے ساتھ ہے. یہاں اکٹھا کر کے تو یہاں پہ محلے والے بن کے آئے ہیں کورٹ میں, بولے میں ہم نوازی ہیں, ہم محلے والے ہیں. کوئی بھی محلے والا نہیں, محلے والے سب ہمارے معافی گئے. ہم محلے والے سے نہ چندہ لیتے ہیں, نہ ان سے کوئی پیسے مانگتے ہیں. محلے والوں کو تکلیف کیا ہے,
नमाज पढ़ो अल्लाह लगे, कोई कमी हो वजू में पानी नहीं है हम ला के देंगे, कोई नल टूट गया तो हम ला के देंगे, हम करेंगे, हर चीज़ की खिदमत हम करेंगे। क्यों किसी को चीज़ को देख के जलते ही है और क्यों किसी की चीज़ को छीनते ही है? खुदा के वास्ते इन लोगों को मना करो किसी की चीज़ ना छीने, ये मुल्क के कायदे का गुस्सा था हमको मैं छोड़ दूँ। तो देखा ये नाज़रीन आपने कि ये बुज़ुर्ग हैं और ये इनका कहना ये है कि यहाँ पे जो लैंड माफिया ने जो कब्ज़ा किया है और इस मस्जिद के ऊपर जो ये इन्होंने अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह के घर को जो है वो कब्ज़ा किया है, तो ये अल्लाह ही से कह रहे हैं कि अल्लाह ताला इनको जो है वो निस्त नाबूद करे और ये फौरी तौर पर इनका कब्ज़ा जो है वो छुड़वाया जाए। आइए नाज़रीन कुछ और लोगों से ज़रा व्यूज़ ले लेते हैं। नाज़रीन चिश्तिया मस्जिद पर जिन लैंड माफिया ने कब्ज़ा किया हुआ है इस वक्त मौजूदा तौर पर, उससे पहले वो ये तैयबा जामा मस्जिद तैयबा है, यहाँ पर जो है तैयबा इस पर आके उन्होंने कोशिश की थी कब्ज़ा करने की। आज हमारे साथ यहाँ के नायब सदर जो हैं वो मौजूद हैं, हम इनसे पूछते हैं कि ये क्या वाक़या हुआ था। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि यहाँ पहले भी इस मस्जिद पे भी वो आए थे जिस कमेटी के अंदर, और मैं भी था, यहाँ पे भी कब्ज़ा करने की कोशिश की, तो यहाँ से तो हमने उन्हें निकाला। अब वो जहाँ चिश्तिया मस्जिद है उसमें वहाँ पे कब्ज़ा करने की कोशिश की और उन्होंने कहा कि यहाँ पर, और उनका मकसद ये होता है कि वो उनका ना कोई दीन से ताल्लुक़ है ना कोई इस्लाम से। जहाँ उन्हें मस्जिदें नज़र आती हैं, कौन सी मस्जिद जिनके आसपास दुकानें हों, हालांकि इतनी मस्जिदें मैं ख़ुद चलकर उनको दिखा सकता हूँ जहाँ उनकी खिदमत की ज़रूरत है, वहाँ वो खिदमत नहीं करते हैं। उनकी खिदमत सिर्फ ये होती है कि जहाँ मस्जिदों में दुकानें ज़्यादा हों ताकि उन पर हम कब्ज़ा करें और मस्जिद से हम चंदा वगैरह जो भी हो अपने काम करें। इसकी गवाह इसलिए कि इस मस्जिद के अंदर मैं थोड़ा इंटरफेयर इसलिए मैं कर रहा हूँ कि मुझे वहाँ का पता चला, तो वहाँ पर मैं गया हूँ, तो वहाँ मस्जिद के दुकानदारों को ये कहा जा रहा है कि आप हमसे एग्रीमेंट किए ताकि ये वो अपना खाने का जिस चक्कर में यहाँ आए थे उसी चक्कर में वहाँ गए हैं। तो ये कब्ज़ा माफिया है, ये दीन के नाम से मस्जिदों पे कब्ज़ा करते हैं, मस्जिद में एंटर होते हैं, फिर उनके चंदे की आमदनी जो हमें मना किया जा रहा है। वहाँ चिश्तिया मस्जिद में जब मैंने मालूमात की तो उनको ये बताया जा रहा है कि ये लोग चंदा करते हैं, वही पोस्ट उन्होंने खुद ने लगाया है चंदे के लिए। तो ये चंदे के ज़रिए थोड़ा काम करते हैं, जाहिर सी बात है जब काम करेंगे तो लोग इनको पैसे देंगे, उस काम के पैसों के ज़रिए फिर उनकी ये आमदनी है। इतना बड़ा जो आपने देखा है चिश्तिया मस्जिद के भी ग्राउंड भी और उसके इर्द गिर्द में दुकानें मस्जिद भी हैं। तो ये मैं नहीं, दुकानदारों से जाकर भी आप पूछ सकते हैं कि वो ये कहते हैं कि हमसे आप एग्रीमेंट करें, जो कमेटी नहीं है, जबकि उनका कोई ताल्लुक नहीं है उसमें, कमेटी में भी नहीं है। तो ये आपके सामने, अब मैं अकेले की बात नहीं कि इस तैयबा मस्जिद के लोग हैं, उनसे भी मालूमात कर सकते हैं कि यहाँ पर भी वो पहले आया था, यहाँ से तो हमने उसको निकाल दिया, अब वो वहाँ पर चले गए। तो ये काम है उनका। इब्राहिमी मस्जिद के साथ भी ऐसे ही मामला थे। नाज़रीन देखा आपने कि हमारे यहाँ के जो नायब सदर हैं इन्होंने बताया कि ये इससे पहले यहाँ पर आए थे, यहाँ पे कब्ज़ा करने की कोशिश की थी मस्जिद पर, लेकिन हम लोगों के इत्तेहाद की वजह से, हमारी यूनिटी की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनको यहाँ कब्ज़ा नहीं करने दिया। आइए नाज़रीन चलते हैं अब उस चिश्तिया मस्जिद की जानिब जहाँ पे ये जिस जगह के ये सारे माहौल हैं। आइए नाज़रीन चलते हैं। नाज़रीन यहाँ की जो तैयबा मस्जिद है, यहाँ के हमने कुछ नायब सदर से उनसे भी अब बातचीत की और उनसे भी मालूमात की कि क्या ये मामला चल रहे हैं। अब कुछ नमाजी हजरात भी यहाँ मौजूद हैं, आइए नाज़रीन हम इनसे भी पूछते हैं कि यहाँ क्या मसाइल हैं। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाईजान हम जामा मस्जिद के नवाजी हैं भाई तैयबा के, ये पहले भी शफीक भाई आए थे और ये शफीक भाई अल्हम्दुलिल्लाह ये कब्ज़ा ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, तमाम मस्जिदों में ही जाते हैं और ये कब्ज़ा जहाँ देखते हैं, दुकानें देखते हैं, उसकी देखते हैं, तनख्वाह देखते हैं क्या है, उसी पे ये कब्ज़ा करते हैं। और बेहतरीन आदमी है, कब्ज़ा खोर पे ये मकसद कब्ज़ा ग्रुप में भी बेहतरीन होते हैं, ये बेहतरीन है ये। अल्लाह इनका भला करे, इसका रब्बिल आलमीन। ये दुकानदारों का, महल्लेदारों का, सबका जहन बना के फिर ये कब्ज़ा करता है ये मेरे भाई से दरख्वास्त है, अल्लाह ताला इसको पाए तकमील तक पहुँचाए, इसको अल्लाह हिदायत दे इनको और ये यहाँ से जो हैं वो चले जाएं। तो नाज़रीन देखा आपने यहाँ नमाजी जो है उनके ख़यालात जो उन्होंने बताया कि यहाँ पर जो है इससे पहले यहाँ कब्ज़ा करने की पूरी कोशिश की थी, लेकिन यहाँ पर इन लोगों की अच्छी एक यूनिटी की वजह से वो कब्ज़ा नहीं कर सके थे। चले नाज़रीन, ये दूसरे हमारे नमाजी हैं यहाँ पे जो इस महल्ले की कुछ माशाल्लाह से करता धरता एक अच्छी शख्सियत हैं, इनसे भी पूछते हैं कि यहाँ के मामला क्या हैं। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सर, जैसे कि पहले भी वो भाई यहाँ पे भी आ चुके थे, तो इधर भी उन्होंने यही प्रोसेस किया था अपना। और कल भी जो रात को हम लोग वहाँ पे नमाज़ पढ़ने के लिए गए थे, तो वहाँ से हमारे जो साथी भाई था जो नमाज़ पढ़ रहा था, उसको नमाज़ पढ़ते हुए को इसके पर इन्होंने पुलिस की गाड़ी बुलाई और वहाँ से उसको अरेस्ट करवाया। तो एक कौन से कानून में या कौन से मज़हब में या कौन से मसलक में लिखा है कि एक शख्स मुसलमान नमाज़ पढ़ रहा है तो उसको वहाँ से हेरेसमेंट में करा जाए? तो ये तो कहीं का कानून भी नहीं है। तो जिस हिसाब से वो वहाँ पे वीडियोस बन रही थी कि जो भी हमारी कम्युनिटी के जो बंदे हैं, क्योंकि वो मस्जिद
ہے حصہ ہم لوگوں کا. تو جتنے بھی ہمارے لوگ گئے تھے ان کے اوپر ایک پریشرائز کیا جا رہا تھا کہ ان کی ویڈیوز بنائی جا رہی تھی, تصاویر لی جا رہی تھی. مجھے یہ سمجھ ابھی تک نہیں آ رہا کیا پروف کیا کرنا چاہ رہے ہیں وہ لوگ, کیونکہ ہماری جو جتنی بھی کمیونٹی ہے ایک وہ ہے جو امن پسند ہے, اور ہم تقریباً ہمارے سارے لوگ اوورسیز ہیں. میرا خود کا تعلق ایک میڈیا سے ہے, میں الجزیرہ انٹرنیشنل قطر کے اندر ایک آپریٹر ہوں میڈیا کے اندر, مگر یہاں کے رولز دیکھ کے یہ وغیرہ یہ دیکھ کے اب یہ سمجھ نہیں آتا کہ کہاں جا کے کس کو شکایت کریں. تو اسی لیے ہم لوگوں نے میڈیا کی ہیلپ لی ہے تاکہ جو یہ عناصر ہیں ان کو دور کیا جائے. سر بالکل ناظرین, یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ یہ پاکستان ہے اور اسلامی جمہوریہ پاکستان ہمارا ملک ہے. دوسرے جو باہر کے ممالک ہیں وہاں پر جو ہے ہمارے مسجدوں کی حفاظت کی جاتی ہے, اور یہاں پہ جو ہے ہماری مسجدوں پہ قبضہ کیا جاتا ہے.